कामयाबी जिसकी हर इंसान को तलाश है, हर इंसान इसी गौर व फिक्र में है कि उसे कामयाबी कैसे मिलेगी। लाखों लोग इसी सोच में है कि आखिर क्या राज छुपा हुआ है बिल गेट्स, इलॉन मस्क और तमाम कामयाब लोगों में। लाखों लोग उनके लाइफ स्टाइल कॉपी करने में लगे हैं कि हम भी उन जैसा कामयाब बन जाएंगे। हम सबका गलती यही है कि हम सिर्फ कामयाब लोगों की कामयाबी ही देखते हैं, उनके आज को देखते हैं, कभी रियलाइज हम करते ही नहीं है कि उनका पीछे का जिंदगी कैसा था, किन मुश्किलात से वो लड़के आज इस मकाम पे आ पहुंचे हैं। हम अपनी इस गलतफहमी को तस्लीम करते ही नहीं कि किसी और को कॉपी करने से ना हम कामयाब बन सकते हैं और ना उन जैसा दिख सकते हैं। बस इसी चक्कर में हम अपनी वजूद खराब कर सकते हैं। फर्ज करें कि अगर आप कोई कार ले रहे हैं तो बदले में आपको पैसे देने होंगे, और अगर आपको कोई पैसे दे रहा है तो बदले में आप अपना फिजिकल एफर्ट्स लगा रहे हैं। ठीक उसी तरह कामयाबी अगर आप चाहते हैं तो बदले में आपको कुछ सैक्रिफाइसेस करने होंगे, आपको कुछ कुर्बानी देनी होगी। कामयाबी किसी जादू या मोजिजे से नहीं मिलता, मगर हाँ, कामयाबी के कुछ असूल जरूर होते हैं, जो कि आज इस वीडियो में हम कामयाबी के 5 ऐसे असूलों पे नजर डालेंगे जो यकीनन आपको कामयाब होने में मदद देंगे। सेल्फ डिसिप्लिन। अगर कामयाबी का कोई उसूल या कोई राज है तो उनमें सेल्फ डिसिप्लिन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, क्योंकि सेल्फ डिसिप्लिन में इतनी सलाहियत तो है कि वो आपको कामयाबी की तरफ पुश यानी धक्का दे सके, आपको मोटिवेट रख सके और एक्शन लेने के लिए मजबूर कर दे। अगर आप अपने सब टूल्स को, वेदर वो आपके स्टडी टूल्स हो यानी बुक्स, नोटबुक्स या आपके किसी और काम से रिलेटेड जो भी टूल्स होते हैं, आप उन सब को अगर प्रॉपर तरीके से मैनेज करके रख देंगे, ये सब करने से आपके अंदर पॉजिटिव वाइब्स पैदा होती है। जैसे कि अगर हम कभी अपने आप को साफ सुथरा रख के नए कपड़े पहन के बाहर निकलते हैं तो हमारी अंदर एक नया वाइब पैदा होती है, हमारी अंदाज ही बदल जाता है और हमें अच्छा फील होता है। ठीक उसी तरह अगर आप रोज अपनी सर्कल को और अपने आप को डिसिप्लिन रखेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको आपके काम से लगाव होगा और हमेशा बूस्ट अप और मोटिवेटेड रहोगे। अगर आपके पास प्रॉपर डिसिप्लिन है कि आपको फोन कब यूज करना है, स्टडी कब करनी है, सोना किस टाइम है, उठना किस टाइम है और एक्सरसाइज कब करनी है, अगर आपके पास इन सब के लिए अलग अलग टाइम है यानी आप डिसिप्लिन्ड हैं, आप अपने टाइम को बेहतर तरीके से यूटिलाइज कर रहे हैं और आपको ये पता है कौन सा वक्त आपने क्या करना है, तो इसी का नाम सेल्फ डिसिप्लिन है। ओवरऑल डिसिप्लिन से तुम्हें अपनी वक्त का कदर रहेगा, और याद रखना, इंसान को गिराता भी वक्त ही है और इंसान को उड़ाता भी वक्त ही है, और अगर कोई रास्ता है वक्त को काबू में रखने का तो वो है डिसिप्लिन। अब बढ़ते हैं कामयाबी की दूसरी असूल की तरफ, जो आपके कामयाबी के सफर में एज अ फ्यूल काम करती है। हार्ड वर्क प्लस स्मार्ट वर्क। सफलता पाने के लिए जिंदगी में आपने मेहनत भी करना है और अपना माइंड यूज करके टेक्निकल भी रहना है। हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क में जो सबसे बेसिक डिफरेंस होता है वो ये है कि हार्ड वर्क में आप अपना पूरा फिजिकल एफर्ट्स लगाते हैं और उस काम को अव्वल ता आखिर पूरी जोश और खरोश से करते हैं, और हार्ड वर्क में फेल होने की चांसेस न होने के बराबर है। और स्मार्ट वर्क में आप अपना फिजिकल एफर्ट्स कम बल्कि अपने दिमाग और टेक्निक्स को ज्यादा यूज करते हैं। हर काम को या पढ़ाई करते वक्त सिलेबस को अव्वल ता आखिर पूरी करने की बजाय शॉर्टकट वेज निकाल के कुछ वक्त बचा सकते हो, मगर याद रहना कि स्मार्ट वर्क करने में फेल होने की चांसेस है। तो होशियारी से आपको ये पता लगाना है कि मुझे कहां पे स्मार्ट वर्क और कहां पे हार्ड वर्क करना है। आपके कामयाबी के सफर में स्मार्ट वर्क और हार्ड वर्क बेहद जरूरी है, क्योंकि इनके बिना आप कामयाबी को भूल ही जाएं। यही वो 2 बेस्ट सीक्रेट्स है कामयाबी के, जो इंसान को जमीन से आसमान पे ले जा सकते हैं। आपने हर दिन अपना मेहनत करना ही है अगर कामयाबी चाहते हो तो। एंड नंबर 3 पे आता है कंसिस्टेंसी। सफलता यानी कामयाबी इंसान को एकदम से नहीं मिलती, बहुत से साल और बहुत से दिन होते हैं जो इंसान को कामयाब बना देते हैं।
اور جو چیز آپ کو کامیابی سے دن بدن نزدیک کرتا جائے گا وہ ہے کنسسٹنسی، یعنی بینگ ریگولر۔ اگر آپ ہر دن کنسسٹنس رہیں گے، دیٹ ڈزنٹ میٹر کہ آپ کتنا ٹائم ہر دن اپنے آپ کو دے رہے ہیں، لیکن آپ کا ہر دن کنسسٹنس رہنا ضرور میٹر کرے گا۔ بے شک آپ 2 گھنٹے ہی اپنے کام یا پڑھائی کو دیں، مگر ہر دن 2 گھنٹے اپنے دینے ہیں۔ آپ کا ریگولر ہونا بے حد ضروری ہے، کیونکہ اس سے یہ ہوگا کہ ہر دن آپ کو کچھ نیا سیکھنے کو ملے گا اور آپ کا پریکٹس ہوتا رہے گا، اور پریکٹس ہر چیز میں انسان کو ماسٹر بنا دیتی ہے۔ کنسسٹنس رہیں اور روز کامیابی کے پاس چلتے جائیں، اور انشاءاللہ ایک دن کامیابی ضرور ملے گی۔ سیلف امپروومنٹ، اگر آپ اوپر کے 3 پوائنٹس اپنا لیں گے، یعنی ڈسپلن، ہارڈ ورک پلس سمارٹ ورک اور کنسسٹنسی، تو آٹومیٹیکلی آپ بہت کچھ امپروو کر پائیں گے۔ دنیا اور لوگوں کو ٹائم دینے کی بجائے اگر آپ اپنے سیلف امپروومنٹ پہ ٹائم اسپینڈ کریں گے تو یقیناً آپ سب سے بہتر اور سب سے آگے نکل جائیں گے۔ اگر آپ اپنے بارے میں غور و فکر کریں گے تو آپ کی کمیاں، کمزوریاں اور ڈسٹریکشنز آپ کے سامنے آئیں گے، اور ان کے اگینسٹ کام کر کے آپ اپنے آپ کو ان سب سے باہر نکال سکتے ہیں۔ یہی ہوتا ہے آپ کا سیلف امپروومنٹ، کہ اپنے کمزوریوں کے خلاف جنگ لڑنا اور خود کو بہتر بنانا۔ خود کو وقت دو گے تو اپنے آپ کو جان پاؤ گے، خود کو وقت دو گے تو اپنے آپ کو امپروو کر پاؤ گے۔ تمہارے سیلف امپروومنٹ میں وہ تمام چیزیں آتے ہیں جو آپ کو اپنے بارے میں نہیں پسند۔ تمہارے کمیونیکیشن اسکلز، ہر میٹر کو سالو کرنے کا میتھڈ، ہر اسٹیٹمنٹ کو صحیح سے گین کرنے کا میتھڈ، اگر تم ان سب کو بیٹر وے میں امپروو کرو گے تو تمہارے لیے آگے بڑھنے میں آسانی پیدا ہوگی۔ اینڈ دا لاسٹ ون، یعنی دا 5th ون، سیکریفائسز۔ تمہیں زندگی میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے بہت سی چیزوں کی قربانی دینی ہوگی۔ سب سے پہلا چیز جو کامیاب انسان اپنی کامیابی کے لیے قربان کر دیتے ہیں وہ ہے ان کا کمفرٹ زون، کیونکہ یہی وہ جگہ ہے جو تمہارے اندر لیزینس اور ڈسٹریکشنز پیدا کرتی ہے، اور یہی وہ جگہ ہے جو تمہیں لاڈلا بنا دیتا ہے، اور لاڈلا انسان زندگی میں مشکلات سے جنگ نہیں لڑ سکتا۔ اور کامیابی کا اصول ہے کہ جب تک لڑو گے نہیں تب تک جیتو گی نہیں۔ تو آج سے اپنی کمفرٹ زون کو اپنے آپ سے الوداع کہہ کے آگے بڑھیں، کیونکہ تمہیں کچھ سیکریفائسز دینے ہوں گے، اپنے یوز لیس خوشیوں کا، دوستوں کے ساتھ ٹائم پاس کرنے کا، شادیوں میں جانے کا، موویز دیکھنے کا۔ تمہیں ہر اس چیز کا قربانی دینا ہے جو تمہیں کامیاب ہونے سے روک رہا ہے۔ اگر کامیابی کے لیے تمہیں اپنوں سے دور جانا پڑے تو چلے جائیں، مگر خود کو چمکا کے دکھائیں، اپنا مقصد حاصل کر کے دکھائیں۔ اس ویڈیو میں اب تک ہم نے کامیابی کی 5 اصولوں پہ نظر ڈالی ہے۔ اب ان 5 اصولوں کو اور ایزیلی اپنانے کے لیے ہم انہیں ایک ساتھ ایک کارنر پہ ڈرا کریں گے۔ ہم ایک چھوٹا سا بورڈ بنا دیں گے اور اس پہ ہیڈنگ دیں گے سیکریٹس آف سکسیس، سیلف ڈسپلن، جس سے تمہیں پازیٹیو وائبز ملتی ہیں، اور ریگولر بیس پہ موٹیویشن، ہارڈ ورک پلس سمارٹ ورک، جس سے تمہیں انلیمیٹڈ گیان یعنی علم اور کامیابی ملے گی، کنسسٹنسی، جو تمہیں تمہاری کامیابی کے پاس لیتا جائے گا، سیلف امپروومنٹ، یہی وہ راز ہے کامیابی کی جو ہر کامیاب شخص کو اور کامیاب کرتا جائے گا، جو آج بل گیٹس کو بل گیٹس اور ایلان مسک کو ایلان مسک بناتا ہے، کیونکہ ہر کوئی اپنے آپ کو الگ طریقے سے امپروو کرتا ہے اور اپنے آپ کو دوسروں سے مختلف رکھتا ہے، اپنے آپ کو مزید امپروو کر کے۔ Sacrifices, if no pain, no gain, then as it is, no sacrifices, no success.